बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम मेरे मुसलमान भाइयों बहनों बेटियों बेटों बुज़ुर्गों दोस्तों। कुछ दिन ताख़ीर हो गई और मेरी बेपनाह मसरूफ़ियात थी और कुछ बीच में कुछ तबीयत भी जो थी कुछ निढाल सी रही और बहुत ज़्यादा मसरूफ़ियात थी। आपको पता है मुहर्रमुल हराम में ज़्यादा प्रोग्राम भी करने पड़ते हैं, तो इसलिए लेट हो गया। आज का जो वजीफ़ा है ये अल्लाह ताला का इसम सिफ़ाती है और बहुत आसान है, या ज़ाहिर हो, जिसका मतलब होता है कि ज़ाहिर और आशकारा, और ये इसम जलाली भी है और जमाली भी है। और इसके आदाद हैं 1117 यानी 1117 इसके आदाद हैं। इसमें पाक की तफसील मैं बाद में अर्ज़ करूँगा, लेकिन बुनियादी तौर पर समझ लें कि इसमें फ़राखी रिज़्क़ के लिए, अपने नफ्स को मुती करने के लिए, कश्फुल कुलूब के लिए, इसी तरह आँखों के लिए ये तीर बेहदव नुस्खा है, बहुत ज़बरदस्त है। आँखों के अमराज जो हैं, काला मोतिया, सफ़ेद मोतिया, इसी तरह अगर कोई कारोबार किसी के साथ मुश्तरक करना चाहे तो शराकत कारोबार से पहले जाँचना उसके लिए बड़ा ज़बरदस्त वजीफ़ा है। इसी तरह कोई बहुत कीमती शय ख़रीदनी हो, कोई सोने की चीज़ ख़रीदनी हो, कोई इंडस्ट्री ख़रीदनी हो, बड़ा कोई काम करना हो, तो उससे पहले भी पता चल जाए कि ये मेरे लिए मुफीद है या मुफीद नहीं है, उसके लिए भी ये वजीफ़ा बड़ा ज़बरदस्त। इस तरह नया मकान, हिफाजत मकान के लिए किसी तरह की बदरूहें ना आएँ, किसी तरह का कोई जादू टूना, कोई जिन्नात का असर ना हो, ये ज़बरदस्त वजीफ़ा है। इसी तरह ज़ाहिर और बातिन आदमी का एक हो जाए, उसके लिए बड़ा मुफीद है। इस तरह कोई चीज़ गुम हो जाए या कोई आदमी चला जाए, अजीज़ व अकारब में से किसी आदमी का पता ना चलता हो, इतना ज़बरदस्त वजीफ़ा और इसका नक्श है जो वो अगर बंदा उस पर अमल कर ले तो फ़ौरन सारे मामलात हल हो जाते हैं। अब एक बात जहन में रखिए कि ये जो पूरी कायनात है ये अल्लाह ताला का नूर है, हर ज़र्रे ज़र्रे में उसका नूर है, लेकिन जो निगाहों वाले होते हैं उनको नज़र आता है। और अल्लाह ताला जिसको तौफ़ीक देता है, जिसको वो बसीरत अता कर देता है, उनको हर शय में रब ताला का ज़हूर या रब ताला की कुदरतों का जो ज़हूर है वो नज़र आता है, रब ताला की कुदरतों का नूर उसको नज़र आता है। और अल्लाह करीम वो जो फरमाता है कि अल्लाह जमीलुन व युहिब्बुल जमाल, अल्लाह खूबसूरत है और ख़ूबसूरती को पसंद करता है। तो अल्लाह ने तो हर शय खूबसूरत बनाई है। अब हमारे देखने में अगर कोई उसमें कमी कजी किस तरह की है तो ये अलग बात है। और इसीलिए रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वो जो दुआ होती थी कि या अल्लाह मुझे हकीकत अशिया जो है मुझ पे ज़ाहिर फरमा दे। अब ये वजीफ़ा किस तरह है, इसको किस तरह पढ़ना है। 1117 जैसे मैंने अर्ज़ किया इसके आदाद हैं, और इसके मुकर्रब फ़रिश्ता जो है उसका नाम इज़राइल है, और इसके मतहत 4 फ़रिश्ते हैं, और हर फ़रिश्ता जो होता है उसके पास 1117 सफ़े होती हैं, और हर सफ़ में 1117 ही फ़रिश्ते होते हैं। और जब कोई आदमी इसको पढ़ता है इसमें पाक को, तो वो फ़रिश्ते जो हैं वो अल्लाह ताला के हुजूर सर बसजूद होकर उस आदमी के लिए दुआएं करते हैं। अब आँखों का नूर अगर कम हो रहा हो, बिनाई लोग कहते हैं कम हो गई है किसी बीमारी की वजह से या वैसे कम हो रही है, तो उनको चाहिए रोज़ाना 7 मरतबा अव्वल आखिर दुरूद पाक के साथ 1100 मरतबा पानी पर दम करें, और उस पानी को किसी जो होता है पार्क या किसी तरह घर में क्यारी अगर हो फूलों की या दरख्त की, तो उसमें कच्ची मिट्टी में जाके वो छींटे मारे ताकि वो पानी गंदी किसी नाली में ना चला जाए, तो अल्लाह ताला के फजल व करम से उससे शिफा हासिल हो जाएगी। इसी तरह 7 सुरमा असमद जो है वो ज़रूर इस्तेमाल करें। ये मदीना मुनव्वरा में मिलता है, हरमैन शीबैन सुरमा असमद मिलता है, और ज़रा ज़्यादा पैसे किसी अच्छी दुकान से लें तो सुरमा असमद बहा इसके जो फ़वाइद हैं, रात को दोनों आँखों में एक एक सलाई जो है वो डाल लें तो बहुत फ़ायदा होगा। आँखों के जो अमराज हैं, काला मोतिया, सफ़ेद मोतिया, बाज़ औक़ात लोग कहते हैं जी लाइलाज हो रहा है, बड़ी परेशानी हो जाती है, तो इसमें पाक को अव्वल आखिर 21 मरतबा दरूद पाक पढ़ें, और फिर रोज़ाना इसको 2000 मरतबा 40 दिन तक 2000 मरतबा 40 दिन तक इसको पढ़ें। और अल्लाह के फजल व करम से फिर वो सुरमा जो है वो आँख में डालें, असमद सुरमा जो मैंने कहा है, और जब ये अमल पूरा हो जाए 40 दिन के बाद, तो फिर 2 नफल शुक्राने के अदा करें, इंशाअल्लाह ताला आँखें दुरुस्त हो जाएंगी। लेकिन इससे ये मतलब नहीं है कि आप डॉक्टर को ना दिखाएं, डॉक्टर्स को भी ज़रूर दिखाएं, वो भी इलाज साथ साथ जारी रखें। इस तरह कारोबार में आजकल बड़े धोखे हैं,
اور میں تو سمجھتا ہوں کہ 90% جو ہیں وہ دھوکے پڑتے ہیں اور لوگ بہت پریشان ہو کے آتے ہیں، میں نے فلاں رشتہ دار فلاں دوست کے ساتھ کیا تھا، اس سے مجھے دھوکہ دیا۔ تو اس سے پہلے، کاروبار شروع کرنے سے پہلے ایک کام یہ کریں کہ آپ روزانہ نماز عشاء کے بعد 21 مرتبہ اول آخر درود پاک پڑھ کے ایک تسبیح روزانہ نماز عشاء کے بعد اس کی پڑھنا شروع کر دیں، اور جس آدمی کے ساتھ آپ نے کاروبار کرنا ہے اس کا اور اس کی ماں کا نام لکھ کے آپ اپنے سرانے اور ساتھ یہ اسم پاک چاروں طرف لکھ کے سرانے رکھ کے سو جائیں، انشاءاللہ تعالیٰ آپ کو اشارہ ہو جائے گا کہ یہ شراکتی کاروبار آپ کے لیے مفید ہوگا یا نقصان دہ ہوگا۔ اسی طرح میں نے عرض کیا کہ کسی بیش قیمت چیز، آپ نے کوئی انڈسٹری خریدنی ہے، کوئی جہاز خریدنا ہے، کوئی کار قیمتی خریدنی ہے، کوئی بھی چیز جو آپ کے لیے بہت قیمتی ہو خریدنی ہے، تو کیا یہ آپ کے لیے مفید رہے گی کہ نہیں مفید رہے گی؟ آپ نے کوئی بس خریدنی ہے، مفید رہے گی کہ نہیں؟ آپ نے کوئی بلڈنگ خریدنی ہے، مفید رہے گی کہ نہیں رہے گی؟ تو اس کے لیے یہ جو اسم پاک ہے اس کو 2100 مرتبہ طاق دنوں میں، یعنی اس کو طاق دنوں تک کرے، 3 دن 5 دن 7 دن 9 دن 11 دن، آپ سمجھئے طاق دنوں اس کا جو ہے اس طرح پڑھیں۔ اور خریداری میں اگر کچھ وقت ہو تو 21 دن تک پڑھنا زیادہ مفید ہے، انشاءاللہ تعالیٰ آپ کو اشارہ ہو جائے گا کہ یہ قیمتی آپ کے لیے چیز بہتر ہے یا نہیں ہے۔ اگر کوئی اس میں نقص والی چیز ہے تو پھر بھی بہتری ہو جائے گی۔ جب یہ کام ہو جائے تو پھر 2 نفل جو ہے شکرانے کے پڑھ کے غریبوں میں کوئی چیز جو ہے میٹھی وہ تقسیم کر دیں، اللہ تعالیٰ قبول فرمائے گا۔ حفاظت مکان، آپ نے نیا مکان بنایا ہے، اس کی تعمیر جو ہے وہ مکمل ہو جائے تو اول و آخر 7 مرتبہ درود پاک پڑھنے کے 11 دن تک روزانہ آپ نے 1106 مرتبہ اس اسم پاک کو آپ نے پڑھ کے دیواروں پر آپ نے جو ہے پانی وہ چھڑک دینا ہے، اور انشاءاللہ تعالیٰ 11 دن ہی پڑھ کے چھینکتے، بہت تھوڑا وقت لگتا ہے، انشاءاللہ تعالیٰ آپ دیکھیں گے کہ کس قدر جو ہے وہ آپ کو مفید ہوتا ہے۔ اور کسی جگہ کسی اینٹ پر اس اسم پاک کو لکھ بھی دیں، اس کا بھی بہت فائدہ ہوگا۔ اسی طرح آدمی چاہتا ہے کہ میرا ظاہر و باطن ایک ہو جائے، منافقت سے میں دور ہو جاؤں، تو اس کو چاہیے 2700 مرتبہ روزانہ اول و آخر 7 مرتبہ درود پاک کے ساتھ اس کو پڑھنا شروع کر دے، انشاءاللہ تعالیٰ بہت جلد اس کا ظاہر و باطن ایک ہو جائے گا۔ اسی طرح امام بونی رحمۃ اللہ علیہ نے فرمایا ہے کہ اس اسم پاک کو کثرت سے پڑھنے والا جو ہے اس کے سامنے چیزیں ظاہر ہونا شروع ہو جاتی ہیں۔ اگر مدفون خزانہ بھی ہو کوئی کسی جگہ، وہ بھی پتہ چل جاتا ہے۔ کوئی جو چیز ہوتی ہے وہ اگر اس کے گمان میں ہو کہ فلاں چیز ہے کہ نہیں ہے، وہ بھی ظاہر ہو جاتی ہے۔ اسی طرح گمشدہ چیز ہو یا کوئی گمشدہ فرد ہو، ان دونوں کے لیے، گمشدہ شے کے حصول کے لیے اگر گم ہو جائے 7 مرتبہ درود پاک اول و آخر، اور بعد نماز عشاء قبلہ رو ہو کر 777 مرتبہ اس عمل کو 7 دن یا 11 دن پڑھیں، انشاءاللہ تعالیٰ چوری ہوئی چیز بھی واپس آ جائے گی۔ اور اگر کوئی گم ہے یا کسی جگہ رکھ چکے ہیں، نہیں سمجھ آ رہی، وہ بھی آپ کو پتہ چل، کوئی ڈاکومنٹ جو ہے وہ بھول گئے ہیں رکھ کے، وہ بھی آپ کو مل جائے گا۔ اسی طرح کوئی عزیز و اقارب یا کوئی بچہ گم ہو گیا ہے تو اس کے لیے بھی، یا کوئی بھاگ گیا ہے آپ کا نوکر، پتہ نہیں چل رہا، تو اس کے لیے جو ہے آپ اس کو ایک صف قبلہ رو بیٹھ کر ایک سفید کاغذ پر سب سے اوپر بسم اللہ شریف لکھیں، پھر چاروں کونوں میں جو ہے وہ یہ اسم پاک لکھ کے اور ایک دائرہ بنا لیں، اس کے اندر اس شخص کا نام، اس کی والدہ کا نام لکھیں، اور 21 مرتبہ اس اسم پاک کو لکھ کر کسی درخت پر لٹکا دیں، اور 3 دن یہ کا عمل کرنا ہے۔ 3 دن کریں اور ہوا چلتی رہے گی، وہ درخت ہلتا رہے گا، تو وہ بندے کا دل جو ہے وہ فوری طور پہ بے چین ہوگا اور وہ واپس آ جائے گا۔ لیکن یہ میں عرض کر دوں کہ جتنے بھی وظائف ہوتے ہیں ان کو پڑھنے کے لیے سب سے زیادہ جو پر اس کو لگ جاتے ہیں وہ ہے آپ کا یقین، اور باوضو ہو کے بیٹھنا، اور کسی غلط نیت سے نہیں، صحیح نیت کے ساتھ بیٹھیں گے، خوشبو لگا کے تب بیٹھنا ہے اور اس کو پڑھنا ہے۔ انشاءاللہ تعالیٰ اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے سارے مسائل جو میں نے عرض کیا وہ حل ہو جائیں گے۔ اللہ کریم کی بارگاہ میں دعا ہے اللہ تعالیٰ ہمیں سید عالمین صلی اللہ علیہ وسلم کی غیر مشروط محبت لامحدود وفاداری نصیب فرمائے۔ سب مل کے نعرہ لگایا کریں، پاکستان کا مطلب کیا؟ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم۔